बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चूंकि अदालत ने खुद फैसला दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो बिल्कुल साइड के ऊपर है। अब मसला है इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और हुकूमत का। लेकिन मैं आपको खबर देना चाहता हूं, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं, सबसे पहली बात यह है कि अदालती हुक्म के बावजूद हुकूमत ने इस इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी देने से माजरत कर ली है। और सिर्फ हुकूमत की हद तक बात नहीं है, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो रात को इजलास हुआ, उस इजलास के बाद जो लोकल बॉडीज इलेक्शन को उनका विंग देखता है, उनको किसी भी किस्म की कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि रात को ही बता दिया गया था कि अदालत का हुक्म अपनी जगह पे, लेकिन इंतखाबात नहीं हो सकते। उसकी वजह क्या है जी? कि लॉजिस्टिक सपोर्ट नहीं है, अमला हमारे पास मौजूद नहीं है और 10 से 15 रोज दरकार हैं। और हैरान कुन तौर पे हुकूमत भी रात को कह रही थी इंट्रा कोर्ट अपील करेंगे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा जी हम इंट्रा कोर्ट अपील करेंगे। यानी दोनों इस चीज के ऊपर ऑन पेस थे और बिल्कुल चीजें ऐसी नजर आ रही थी जैसे एक सिंक्रोनाइज किस्म की है कि गवर्नमेंट भी वही काम कर रही है। अब अदालत पूछेगी कि आप ये बताएं कि आपने सिक्योरिटी क्यों नहीं दी, तो अब थ्रेट अलर्ट्स के ऊपर बात आ गई है। अब राना सनावला ये कहते हुए नजर आए कि देखिए अक्टूबर में इलेक्शन का शौक पूरा हो जाएगा। और उन्होंने कहा जी बल्दियाती इंतखाबात इदारे जो हैं वो 2020 में मुद्दत खत्म कर चुके थे, लेकिन पीटीआई ने इलेक्शन क्यों नहीं करवाया? चलिए, पीटीआई ने इलेक्शन नहीं करवाया तो आप इलेक्शन करवा लेते, कम से कम आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गलत साबित कर देते। लेकिन इलेक्शन कैसे हो सकता है? जिस तरह आपने लाहौर, शेखुपुरा, फैसलाबाद, दीगर शहरों के सर्विस देखे। अभी बकरम साहब आजकल अब हलकों के अंदर जा रहे हैं शहरों की बजाय। तो लाहौर का हलका है N129, जहां पे अयाज सादिक साहब जो हैं वो इलेक्शन लड़ते हैं। वहां पे उन्होंने पूछा कि आइंदा इंतखाबात के अंदर आप किसको वोट देंगे? तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लाहौर शहर का वोट बैंक है वो 40% रेशो आई और उसके मुकाबले में नून लीग 32%। जिसका मतलब ये है कि असल में यही वो खौफ है जिसकी बुनियाद के ऊपर ये उस तरफ नहीं जा रहे। और अब सिर्फ और सिर्फ आज देखना यह है कि हुकूमत तो इंट्रा कोर्ट अपील करेगी ही करेगी, और अब तक शायद जब आप वीडियो देख रहे हो तो कर भी चुकी हो, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान भी करेगा। दोनों इल्ला माशाल्लाह एक पेज के ऊपर है, लेकिन असल मैच एक और है। असल मैच अदालत का है और वो है तौहीन अदालत। देखना यह है कि रात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से राना सनाउल्लाह बहुत पुरुम्मीद थे। जस्टिस आमिर फारूक की बहुत तारीफें कर रहे थे। लग ये रहा है कि 2 रुकनी बेंच और 2 रुकनी बेंच फौरी तौर पर इस मामले को निमट देगा। लेकिन इस दौरान सिस्टम जरूर एक्सपोज हो गया, दुनिया के सामने मजाक जरूर बन गया कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सिंध में इलेक्शन नहीं करवा सकता, अगर वो इस्लामाबाद का सिर्फ वफाकी दारुल हुकूमत का इलेक्शन कंडक्ट नहीं कर सकता, तो उसकी सलाहियत के ऊपर पूरा सवाल उठता है। अब 2 तरह की चीजें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने आज ये फैसला किया है कि वो तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करेंगे, और अब तक शायद वो दरखास्तें दायर भी हो चुकी हूं। तो सिर्फ और सिर्फ इंतजार इस बात का कि 8 बजे तक वेट किया जाएगा पोलिंग के हवाले से, और उसके बाद ये दोनों जमातें अलग अलग पोलिंग के हवाले से आगे चलेंगी। अब अगली बात सुन लीजिए। अगली बात यह है कि इलेक्शन कमीशन के जो सरबराह हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और उनके दीगर जो अरकान हैं, उनके ऊपर अब बाकायदा तौर पर सदर मुमलिकत को चाहिए कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर उनके खिलाफ रेफरेंस भेजे। रात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और दीगर जो मुबसरीन हैं लोग, वो ये मुतालबा कर रहे थे कि देखिए ये मिसकंडक्ट भी है, ये हुकूमती अहकामात की, ये अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी भी है, और ये इनकॉम्पिटेंसी भी है। अगर जो आपका बुनियादी फर्ज है, यानी ऐसे ही है कि फौज को अपने दिफा के लिए रखा हुआ है, और जब जब दिफा का मौका है तो फौज उसमें से कोई ऐसा जरिया निकालने की कोशिश करे, हमने डिफेंस नहीं करना। मिसाल के तौर के ऊपर आपने एफबीआर को टैक्स कलेक्ट के लिए और उस चीजों के लिए रखा हुआ है, जब जब टैक्स कलेक्ट का मौका आए तो एफबीआर का हमने ये नहीं करना, तो फिर उसका मकसद फौत हो जाता है। अब समझ नहीं आती कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का पीछे काम क्या रह जाता है। लेकिन जाहिर बात है, जरा एक और खबर सुन लीजिए। खबर यह है कि चूंकि कल कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ था, तो मालूम यह हुआ कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर राना सनाउल्लाह के मुताबिक उन्होंने इसहाक डार ने आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई के सामने इमरान खान की मुल्क दुश्मनी के सबूत रखे और साबित किया कि इस वक्त मुल्क की मुआशी तबाही के जिम्मेदार इमरान खान है। यानी इमरान खान जो हुकूमत का हिस्सा नहीं है, जो जमान पाक में बैठे हुए हैं, उनकी हुकूमत गिराई गई, लेकिन इनको लाया गया। लेकिन मुआशी तबाही के जिम्मेदार कौन है? इमरान खान। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है? इस सबसे हट के सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि सब ने इसहाक डार की कारकर्दगी के ऊपर इत्मीनान का इजहार किया। उनकी कारकर्दगी के ऊपर इत्मीनान का इजहार करना चाहिए, क्योंकि ओपन मार्केट के अंदर डॉलर 260 रुपए और 265 रुपए तक पहुंच गया है। पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स
اس وقت کم ترین سطح کے اوپر 5.8 بلین ڈالرز کے اوپر پہنچ گئے ہیں۔ اگلی خبر سن لیجئے، اسلام آباد اور لاہور اور کراچی کے ایئرپورٹس انٹرنیشنل آپریٹرز چلائیں گے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کو ضابطے کی کارروائی کی ہدایت کر دی گئی ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا، یعنی واضح طور پہ ان کو آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل اسی طرح سے جیسے امریکہ کے اندر پاکستان کے سفارت خانے کی ایک عمارت کو فروخت کیا جا رہا ہے۔ جب ہم نے اس ہوٹل کے متعلق سنا تھا تو بتایا گیا تھا جی زلفی بخاری کو بیچا جا رہا ہے، جی عمران خان اس میں سے لے رہے ہیں، تو اب ایسی وہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ تو اصل میں یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر یقینی طور پہ جو طاقتور لوگ بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان سب نے اطمینان کا اظہار کیا ہے کہ رات بہت اچھا ہوا ہے جی، اسحاق ڈار صاحب کی کارکردگی اتنی شاندار ہے کہ اس کے اوپر ہمیں بالکل اعتماد کرنا چاہیے۔ اور جن لوگوں نے بھی، ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ ان کو اعتماد ہے، اگر ان کو اعتماد نہ ہوتا تو اسحاق ڈار صاحب جب اشتہاری کا سٹیٹس تھا تو وہ سرکاری وزیر اعظم کے جہاز میں واپس نہ آتے اور ان کے بغیر ممکن بھی نہیں تھا۔ اور عمران خان یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو این آر او نہ ملتا تو ان کی واپسی ممکن نہیں تھی۔ اور اب قومی سلامتی کمیٹی میں کون کون ہے، کس کس کو ان کے اوپر اطمینان کا اظہار ہو سکتا ہے آپ وہ بھی دیکھ لیجئے۔ لیکن ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ لوگ ضرور مایوس ہیں اور لوگ ان کی کارکردگی سے اتنے مطمئن ہیں کہ حکومت کو جب بھی کہا جاتا ہے الیکشن کی طرف تو حکومت الیکشن سے بھاگ جاتی ہے۔ ذرا ایک اور خبر کر لیجئے، خبر یہ ہے کہ آٹا، دالیں، چاول، دودھ، انڈے اور ڈبل روٹی سمیت 23 اشیاء کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ یہ ہم نیوز کی خبر ہے، لیکن ظاہری بات ہے یہ عوام کے مسائل ہیں اور عوام کے مسائل عوام جانے، اور وہ قوم کے کیا ان کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن ظاہری بات ہے جو ان کو لے کے آئے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم نے اس حکومت کو چلانا ہے اور ہر صورت رکھنا ہے، وہ ان کے لیے کوئی پریشانی کا باعث نہیں ہے۔ لیکن ظاہری بات ہے چیزیں کب تک چلیں گی۔ اب میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ اعجاز سید نے یہ خود کہا کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے معاملے میں نیوٹرل نہیں ہے، اور اگر نیوٹرل ہو تو یہ آڈیو لیکس کا سلسلہ آگے نہ چلے۔ اب اگلی خبر سن لیجئے، اب آڈیوز اور ویڈیوز کا اتنا وہ ڈھنڈورا پیٹ چکے ہیں اور اتنا وہ کر چکے ہیں کہ اب اس میں سے وہ چیزیں رہ ہی نہیں گئی، لوگوں کو اس سے شاید کوئی فرق بھی نہیں پڑتا۔ آپ یوں کریں کہ اب آڈیو ویڈیو ایک بار لیک کر لیں جتنی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد الیکشن کروا لیں، عوام کو موقع دے دیں کہ کم از کم وہ کریں۔ اب خبریں یہ آئی ہیں جی وہ جو سب سے متاثر کن آڈیوز اور ویڈیوز ہیں وہ جی الیکشن کے قریب آئیں گی، جو امپیکٹ ڈالنے والی ہیں، اور کوئی کہہ رہا ہے جی وہ خواجہ سرا کے ساتھ ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی غیر فطری عمل ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پوری کی پوری یہ مہم چلائی جا رہی ہے اور کہاں سے کی جا رہی ہے ان سب کو پتہ ہے، لیکن ظاہری بات ہے اگر ان کے مطابق یا ان کے اکارڈنگلی یہ سب کچھ ہوتا تو وہ تو عمران خان کو اپریل کے مہینے میں سارا سلسلہ ختم کر چکے تھے اور وہ تو جیت چکے تھے یہ گیم، لیکن ظاہری بات ہے وہ گیم جیت ابھی تک نہیں سکے۔ اگر وہ جیت چکے ہوتے تو کم از کم صرف اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن کے اوپر اتنا رولا نہ ہوتا۔ یہ پتہ ہے الیکشن نہیں ہوگا اور یہ الیکشن کون نہیں کروانا چاہتا اور کیسے چیزیں ہوں گی، آپ کے اب چند گھنٹے کی بات ہے، کچھ چیزیں اب تک ہو چکی ہوں گی تو آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ وہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن اب حتیٰ کہ اس حد تک گیم چلی گئی ہے کہ عائشہ گلہ لئی کو پھر میدان میں لایا گیا ہے کہ کوئی کسر رہ نہ جائے۔ اگر اتنی کوشش کے باوجود آپ کو لگتا ہے کہ آپ کامیاب ہو گئے ہیں تو آپ کوشش کر کے الیکشن کروا لیں، اب عوام کو فیصلہ کرنے دیں، لیکن اس طرف نہیں جانا۔ اب عائشہ گلہ لئی صاحبہ یہ فرماتی ہیں کہ سپریم کورٹ عمران خان کے اوپر تاحیات پابندی عائد کرے، اور ان کے مطابق انہوں نے بہت پہلے کہہ دیا تھا لیکن اس وقت لوگوں نے یقین نہیں کیا تھا، لوگوں نے تب بھی یقین نہیں کیا تھا اور لوگ آج بھی کرنے کو نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جو ان کے متبادل ہیں لوگ کیسے ٹرسٹ کریں؟ مثال کے طور کے اوپر پنجاب میں وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی، واپس ہو گئی، اس کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد تو جمع کروا دی گئی ہے، لیکن تحریک عدم اعتماد کے بعد نمبر کیسے پورا کرنا ہے یہ کسی کو پتہ نہیں ہے اور اس کے اوپر پریشان ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کہیں لوگ ادھر ادھر نہ ہو جائیں جس کی بنیاد کے اوپر اب ذمہ داریاں لگائی جا رہی ہیں، لیکن یہ اگر کر بھی لیا جائے تو کتنا سلسلہ ہے؟ اب تقریباً آج سال کا آخری دن ہے، جنوری ہے اور اکتوبر کو بہت دور نہیں ہے اگر الیکشن اپنے ٹائم کے اوپر بھی ہوں، لیکن یہ سارے ہیلے بہانے اور ہیلے بہانے آپ کے کسی طور پہ حق میں نہیں جا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔